अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट उस्मान अली गोंदल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में गुज़िश्ता कुछ दिन पहले एक वाक़या पेश आया जिसमें 24 नवंबर को पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने एक फ़ाइनल कॉल के नाम से एक धरने का ऐलान किया हुआ था। उनके मुतालिबात ये थे कि इमरान खान पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो बानी चेयरमैन हैं उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए और हुकूमत ने जितने भी पूरे पाकिस्तान में सियासी तौर पर उनके कायदीन को या उनके वर्कर्स को कैद किया हुआ है उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाए। इसके अलावा 26वीं तरमीम पास हुई है उसको फौरी तौर पे ख़त्म किया जाए और उसको पहले वाली हालत में लेके आया जाए। वो इस 26वीं तरमीम को नहीं मानते और जब तक ये उनके मुतालिबात नहीं माने जाएंगे उनका रुख कहाँ पे होगा? डी चौक में। डी चौक में वो बैठेंगे और तब तक वो वहाँ पर बैठे रहेंगे जब तक उनके ये तमाम मुतालिबात माने नहीं जाते। 22 नवंबर के बाद पंजाब, सिंध और मुख्तलिफ इलाकों में सिवाय KPK के वहाँ पर मुख्तलिफ जगह पर मोटरवे बंद हो जाती है और मोटरवे की मुरम्मत का काम शुरू हो जाता है। इसी तरह जगह जगह कंटेनर्स लगा के रोका जाता है मुजाहिरीन को ताकि कोई भी इस्लामाबाद डी चौक ना पहुँच सके। इसमें हुकूमत ये जवाब पेश करती है, बेलारूस के सदर और उनके साथ उनका वफ्द इस्लामाबाद में मौजूद हैं और वो 24 नवंबर को कुछ बिज़नेस डील्स गवर्नमेंट ने करनी है, तो उस हवाले से वहाँ पर वो इस्लामाबाद को पुरअमन रखना चाहते हैं। अब ये हुआ ये कि वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के जो कारकुन हैं वो डी चौक पहुँच गए। डी चौक पहुँचने के बाद वहाँ से उनको मुंतशिर कर दिया गया। असल लड़ाई शुरू होती है उसके बाद। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स और लीडर्स ये कहते हैं कि उनके बहुत सारे साथियों को शहीद कर दिया गया है, उन पर डायरेक्ट फायरिंग की गई है जिसके नतीजे में कोई 200, कोई 300, कोई कुछ कह रहा है, इतने उनके कारकुन शहीद हुए हैं। जबकि गवर्नमेंट इसको तस्लीम करने से इनकारी है। वो कहते हैं कि हमने सिर्फ आंसू गैस के शैल मारे हैं जिसकी वजह से ये वहां से भाग खड़े हुए। यहाँ पे वर्कर्स ने एक और मुतालबा किया है। काफ़ी दिनों की तलाश के बाद PTI के कारकुन अपनी क़यादत पर बरहम हैं और वो कहते हैं कि हम मुर्दों को तो तलाश कर रहे हैं लेकिन कोई भी उन 300 जिंदों को तलाश नहीं कर रहा जो कि इमरान खान के नाम पर असम्बलियों में बैठे हुए हैं। सोशल मीडिया पर अगर नज़र डाली जाए तो अभी तक तमाम लोग इस जो मंगल की रात को जो ऑपरेशन हुआ था उसकी मजम्मत करते नज़र आते हैं। कोई कहता है कि फायरिंग करने की ज़रूरत क्यों पेश आई जबकि हुकूमती बेंच से ये आवाज़ आती है कि किसी किस्म की कोई फायरिंग नहीं की गई। तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुन सिक्योरिटी फोर्सेस को तनकीद का निशाना बना रहे हैं और ये कहते हैं कि ये और इस वाक़े को एक सानहा करार देते हैं। तो दूसरी तरफ उनकी जानिब से PTI की मेन क़यादत शदीद तनकीद का निशाना बन रही है। PTI के हामियों को ना सिर्फ क़यादत का वर्कर्स को वहाँ पर बेयारो मददगार छोड़ जाने पर गुस्सा है बल्कि फ़ाइनल कॉल के नाम पर पंजाब से अपने तमाम कायदीन के ना निकलने का भी गम गुस्सा है। X देखें, फेसबुक देखें, व्हाट्सएप ग्रुप्स देखें तो हर जगह पर वर्कर्स अपनी भड़ास निकालते नजर आएंगे। दूसरी तरफ अगर TV स्क्रीन्स पर भी देखा जाए तो TV स्क्रीन्स पर पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जितनी भी क़यादत है वो भी एक दूसरे को मुर्दे इल्ज़ाम ठहराने के चक्कर में है, क्योंकि कामयाबी को तो सारे कैश करने आ जाते हैं लेकिन नाकामी का कोई वारिस नहीं होता। तो इस सारी सूरत हाल में वो अपनी ही जमात पर, अपनी ही पार्टी पर तनकीद करते नज़र आते हैं और किसी के पास भी कोई इसका जवाज़ नहीं है कि वो इस फाइनल कॉल में शामिल क्यों ना हुआ। अब गुज़िश्ता रोज़ PTI के शेख वकास अकरम ARY के प्रोग्राम ऑफ द रिकॉर्ड में काशिफ अब्बासी के साथ थे
تو ان کے بار بار استفسار پر انہیں کہا کہ جو لوگ نہیں نکلے، ورکرز تو نکل آئے لیکن جو لیڈرز نہیں نکلے ان کے لیے پارٹی کا کیا لاحِ عمل ہوگا۔ تو انہوں نے بڑے غصے میں کہا کہ جو اس احتجاج میں نہیں تھے وہ نہیں تھے، ہم ان کا کیا کر سکتے ہیں۔ حالانکہ عمران خان نے پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ ہمارا ان سے کوئی تعلق نہیں، اگر وہ اس کال میں، اس فائنل کال یا جو احتجاج تھا وہ اس میں شامل نہیں ہوتے۔ یہاں یہ بتانا بھی اہم ہے کہ منگل کی روز جو آپریشن ہوا اس میں 900 سے زائد پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان گرفتار ہوئے۔ اب ان گرفتار ہونے والے کارکنوں میں ایک چیز جو مشترک ہے وہ یہ ہے کہ ان میں سے کوئی بھی مین لیڈرشپ میں سے نہیں ہے۔ جتنے بھی زخمی ہیں وہ بھی عام کارکن ہے، جتنے بھی گرفتار ہیں وہ بھی عام کارکن ہے۔ کہیں پہ بھی یہ شواہد نہیں ملتے کہ ان کارکنوں کو بچاتے ہوئے کوئی مین لیڈرشپ میں سے کوئی زخمی ہوا ہو یا ان کارکنوں کو چھڑواتے ہوئے کوئی مین لیڈرشپ میں سے کوئی گرفتار ہوا ہو۔ سوشل میڈیا پر پاکستان تحریک انصاف پنجاب کی جتنی بھی قیادت ہے وہ کارکنان کے مین نشانے پر ہے، حماد اظہر اور سلمان اکرم راجہ، کیونکہ کارکنان کا کہنا یہ ہے کہ حماد اظہر ہمیشہ سے کوئی نہ کوئی کال دے کے، کوئی نہ کوئی شرارت کر کے خود تو چھپ جاتے ہیں، جبکہ پھر کارکنوں کے گھروں میں ریڈ ہوتی ہے، پنجاب میں بربریت ہوتی ہے، بہت زیادہ تکلیفیں برداشت کرنی پڑتی ہیں، جبکہ حالانکہ تمام مین قیادت خود جا کے KPK میں چھپ جاتی ہے۔ سلمان اکرم راجہ اس وقت زیادہ تنقید کا شکار اس وجہ سے ہیں کیونکہ 24 نومبر کو جب تمام قیادت اور ورکرز اسلام آباد میں موجود تھے تو انہوں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی۔ اب اس ویڈیو میں انہوں نے اپنی لوکیشن شو کی کہ یہ کس جگہ پر موجود ہیں اور وہاں پہ حالات نارمل تھے۔ تو سلمان اکرم راجہ نے اب جب یہ سارا معاملہ ٹھنڈا ہوا تو اس کے بعد ایک ویڈیو پیغام جاری کیا۔ اس نے کہا کہ میرے سے بہت سارے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ میں کہاں تھا، تو میں لاہور کی سڑکوں پر تھا، لیکن یہاں سے کوئی بھی، کیونکہ چناب، راوی، جہلم سارے پل بلاک تھے، اس وجہ سے ہم اسلام آباد نہیں جا سکتے تھے اور کسی کو بھی لاہور سے باہر نکلنے نہیں دیا گیا۔ تو کوئی بھی میرے دوست یا میرے ساتھی میرے ساتھ نہیں جا سکتے تھے، اس لیے میں نے بھی یہ مناسب نہیں سمجھا کہ میں اکیلا ڈی چوک جا کر تصویریں بناؤں، اس کا مجھے شوق نہیں ہے۔ لیکن کارکن ان باتوں کو تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہے، کیونکہ کارکن یہ کہتے ہیں کہ اگر آپ عہدیدار تھے تو آپ کو کہیں پبلک میں نظر آنا چاہیے تھا، آپ کو فرنٹ سے لیڈ کرنا چاہیے تھا۔ اس میں یہ آپ سامنے ٹویٹ دیکھ سکتے ہیں جس میں یہ حسن نامی ایک صارف یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اس وقت کارکنوں سے منہ موڑا جب انہیں سب سے زیادہ ضرورت تھی۔ اسی طرح یہ عامر ملک نامی ایک صارف نے ان سے سوال کیا، آپ لاہور میں کیوں تھے جب ہر بچے کو پتا تھا کہ 24 کو لاہور سے باہر جانے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اسی طرح ڈیفرنٹ صارفین نے، جو ان کے ورکرز تھے، انہوں نے ان سے سوال کیے، مختلف سوال کرتے ہوئے وہ نظر آتے ہیں اور وہ قطعی طور پہ اپنی قیادت سے خوش نہیں ہیں۔ اس حوالے سے کچھ ورکرز علی امین اور بشرا بی بی کے بارے میں بھی نازیبا الفاظ استعمال کر رہے ہیں کہ وہ کس طرح سے ورکرز کو ڈی چوک میں چھوڑ کر خود مانسہرہ سے جا کے برآمد ہوئے۔ حالانکہ علی امین گنڈا پور نے اس کے بعد ایک پریس کانفرنس کی اور اس میں انہوں نے بتایا کہ مجھے قتل کرنے کی کوشش کی گئی تھی اور میں وہاں سے جان بچا کر میری سیکیورٹی نے مجھے نکالا، میری سیکیورٹی اور میرے ورکرز نے اپنی جان پر کھیل کر مجھے وہاں سے نکالا۔ اسی طرح بشرا بی بی کا ابھی تک کوئی بیان سامنے نہیں آیا، لیکن بشرا مانیکا کی چھوٹی بہن مریم وٹو نے ایک بیان جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی اسلام آباد سے نہیں آنا چاہتی تھی، ان کو زبردستی اسلام آباد سے نکالا گیا۔ PTI قیادت کی طرف سے تمام پاکستان کو ڈی چوک پہنچنے کی ہدایات دی گئی تھی، لیکن یہاں پہ ایک چیز نوٹ کرنے کی ہے کہ پنجاب اور سندھ سے لوگ وہاں پر قطن نہیں پہنچے، جبکہ بلوچستان اور KPK کے لوگ مشکلات جھیلتے ہوئے یا جس طرح سے بھی وہ ڈی چوک پہنچنے میں تو کامیاب ہو گئے، لیکن
वहाँ पे उनको एक ऑपरेशन का सामना करना पड़ा। जिस तरह साबिक सदर आरिफ अलवी ने भी कहा था कि हम हर सूरत डी चौक पहुँचेंगे, लेकिन वो भी ना पहुँच सके। इसी तरह तैमूर झगड़ा, उन्होंने भी सोशल मीडिया पे अपना बयान जारी किया था और पूरे पाकिस्तान को दावत दी थी कि आप डी चौक में पहुँचे, लेकिन वो खुद वहाँ पर मौजूद नहीं थे। अब यहाँ पे लोग गमो गुस्से का शिकार हैं। लोग ये कहते हैं कि भगौड़े खुद तो भाग जाते हैं और वहाँ पर आम आवाम को गोलियां खाने के लिए छोड़ जाते हैं। एक चीज़ यहाँ पे बड़ी काबिल गौर है, अगर स्ट्रेट फायरिंग हुई है तो उसमें कोई नामवर शख्सियत क्यों नहीं आई? क्या गोली ने सिर्फ रास्ता देखा था एक आम वर्कर का? क्या गोली को सर याद है कि उसने हमेशा किसी आम वर्कर को ही लगना है? वहाँ पर कसीर तादाद में नामवर शख्सियात मौजूद थी, तो फिर क्यों सब के सब गरीब घरों के लोग, आम वर्कर्स ही शहीद हुए? तो यहाँ पर ये सवाल उठता है कि आखिर ये वहाँ से गायब कहाँ हो गए? क्या इनको पहले से इल्म था कि गोलियाँ चलनी हैं? तो यहाँ पर एक सारिफ है हैदर नकवी, उन्होंने बड़ी खूब बात कही जो मेरे दिल को लगी, जिसमें उन्होंने कहा कि सब 200 मरने वालों की लाशें ढूंढ रहे हैं। सारा पाकिस्तान इस तलाश में है, इस खोज में है कि उन 200 मरने वालों की लाशें मिल जाएं, लेकिन उन 300 लाशों को कोई नहीं ढूंढ रहा, उन 300 जिंदों को कोई नहीं ढूंढ रहा जो इमरान खान के नाम पर वोट लेकर असम्बलियों में बैठे हुए हैं। असम्बलियों में बैठे हुए हैं, ना वो किसी धरने में नज़र आते हैं, ना किसी एहतजाज में नज़र आते हैं। असल मुर्दे तो वो हैं। तो आज के लिए इतना ही। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो के साथ फिर मुलाकात होगी। अल्लाह निगहबान।